दोस्तों, मुल्तान शहर के करीबी गांव में एक मौलाना रहा करते थे। वो गांव की छोटी सी मस्जिद में इमामत का काम करते थे। वो नमाज के अलावा गांव के बच्चों को कुरान मजीद का सबक भी देते थे, जबकि मौलवी साहब की बीवी गांव की बच्चियों को मदरसा पढ़ाती थी। इस तरह से उन लोगों का गुजर बसर होता था। मौलवी साहब की एक ही बेटी थी जो कि बड़ी खूबसूरत थी। उसकी खूबसूरती के चर्चे दूर दूर तक फैले हुए थे। जब यही बात गांव के जमींदार के बेटे तक पहुंची तो उसने मौके की तलाश शुरू कर दी कि किसी तरह से उस हसीन लड़की को वो देख ले। आखिर वो क्या चीज है जो लोग उसकी खूबसूरती के इतने चर्चे करते हैं। दोस्तों, एक दिन वो नौजवान मौलवी साहब के घर नियाज देने के बहाने चला गया ताकि मौलवी की बेटी का दीदार हो जाए, और आखिर वो अपने मकसद में कामयाब भी हो गया। दोस्तों, जब इमाम साहब मस्जिद में नमाज पढ़ा रहे थे तो उसने दरवाजे पर दस्तक दी तो मौलवी की बेटी की आवाज आई, दरवाजे पर कौन है? तो नौजवान ने कहा, मेरे पास कुछ सामान मौजूद है जो मेरे वालिद जमींदार ने आप लोगों के लिए भेजा है। लड़की कहने लगी, आप ये सामान दरवाजे में रख दें, मैं उधर से उठा लूंगी। जमींदार के बेटे ने सामान रखा और वो वहीं इंतजार करने लगा। जब लड़की ने समझा कि ये नौजवान सामान रखकर चला गया है तो उसने सामान उठाने के लिए दरवाजा खोल दिया। जैसे ही उसने दरवाजा खोला तो उस नौजवान ने उस लड़की को देख लिया, बल्कि देखा ही नहीं, वो तो उस पर आशिक भी हो गया। उसने फौरन अपना दिल उस लड़की को दे दिया। दोस्तों, जमींदार का बेटा घर आया और उसने जिद पकड़ ली कि अब्बा जान, मैंने उस लड़की से ही शादी करनी है। अगर मैं शादी करूंगा तो मौलवी की बेटी से ही करूंगा। जमींदार उस रिश्ते के हक में बिल्कुल भी नहीं था। उन्होंने बेटे से कहा, मैं जाकर मौलवी साहब से बात करता हूँ। दोस्तों, जमींदार मौलवी साहब के पास आए और मौलवी से कहने लगे कि मेरा बेटा एक नंबर का शराबी है। ये दिन भर शराब पीता है, जुआ भी खेलता है और हर तरह की बुराई इसके अंदर है, और मैं आपके पास आपकी बेटी का रिश्ता मांगने आया हूँ। लेकिन आप अगर इनकार कर देंगे तो मैं हंसी खुशी चला जाऊंगा और मैं ये नहीं सोचूंगा कि आपने मेरा दिल तोड़ दिया है। अब दोस्तों, जाहिर सी बात है, मौलवी साहब ने इनकार ही करना था क्योंकि लड़के के अंदर इतनी खामियां थीं। चौधरी साहब इनकार सुनकर घर आ गए और बेटे से कहने लगे कि मौलवी साहब ने रिश्ता देने से इनकार कर दिया है और उन्होंने धमकी दी है कि दोबारा तुम उनकी गली से भी नहीं गुजरोगे। दोस्तों, ये सुनकर उस लड़के को बड़ा गुस्सा आया और वो सोचने लगा कि हमारे पास इतनी दौलत, इज्जत और शोहरत है, इमाम साहब ने रिश्ता कैसे ठुकरा दिया? मैं उनसे जरूर इंतकाम लूंगा। उसने दिल में इंतकाम की ठान ली। उधर बेचारे मौलवी साहब की बेटी बीमार पड़ गई। उसके पेट में दर्द शुरू हो गया। पहले तो वो घर में घरेलू टोटकों से इलाज करते रहे, लेकिन जब बेटी का पेट फूलने लगा तो वो गांव के हकीम साहब के पास चले गए। दोस्तों, उस जमाने में अल्ट्रासाउंड वगैरह नहीं हुआ करते थे, लिहाजा हकीम साहब ने बच्ची को चेक किया और समझा कि पेट दर्द है। लेकिन जब उन्होंने अच्छी तरह से मुआयना किया तो वो मौलवी साहब से कहने लगे कि मौलाना साहब, आपकी बेटी हामला है। दोस्तों, ये सुनते ही मौलवी साहब के पांव तले जमीन निकल गई। घर में तो जैसे कोहराम मच गया। मौलवी साहब ने सोचा भी नहीं था कि मेरी बेटी, जिसकी मैंने इतनी अच्छे से तरबियत की थी, उसने ये गंदा काम कैसे कर लिया। मौलवी साहब पर तो क़यामत ही टूट पड़ी। मौलवी साहब ने घर आकर अपनी बेटी को इतना मारा कि बेचारी लहूलुहान हो गई। और मौलवी साहब पूछने लगे, ये बता तू किसके साथ मुंह काला करके आई है और तेरे पेट में किसका बच्चा है? अगर तूने नहीं बताया तो मैं तुम्हें अभी कत्ल कर दूंगा। दोस्तों, उसी दौरान में उसकी माँ बीच में आ गई और वो कहने लगी कि मेरी बेटी बेगुनाह है, मेरी बेटी हरगिज ऐसा काम नहीं कर सकती। वो बेचारी अल्लाह ताला से उम्मीद लगाकर बैठ गई। अब कोई मौजज़ा ही उसको इस गुनाह से निकाल सकता था। उधर जमींदार के बेटे ने जब 2-3 बार मौलवी साहब को बेटी के हमरा हकीम साहब के पास जाते देखा तो वो सीधा हकीम साहब के दवाखाने में चला गया।
اس نے حکیم صاحب کو تھوڑی سی رقم عطا کی اور پوچھنے لگا، حکیم صاحب یہ مولوی صاحب اپنی بیٹی کو لے کر کیوں آتے ہیں؟ تو حکیم صاحب نے سارا راز اگل دیا۔ جب چودھری کے بیٹے پر یہ راز کھلا تو وہ بڑا خوش ہوا۔ وہ خوشی خوشی گھر واپس آیا اور گاؤں کو مراسی کو کچھ رقم دے کر اس نے سارے گاؤں میں اعلان کروا دیا کہ مولوی صاحب کی بیٹی بغیر نکاح کے حاملہ ہو گئی ہے، اور یہ مولوی صاحب جو بڑی عزت والے بنے پھرتے ہیں اور لوگوں کو دین کا درس دیتے ہیں، لیکن ان کے گھر کی عورتیں اس طرح کے گندے اور گنونے کام کرتی ہیں۔ دوستو گاؤں کی عورتیں مولوی صاحب کے گھر آنے لگیں اور مولوی صاحب کی بیگم سے پوچھنے لگیں کہ ایسا کیا ہو گیا کہ آپ کی بیٹی کو اتنا گناہ کرنا پڑا؟ آپ تو اتنے شریف اور نیک لوگ تھے، آپ لوگوں نے اس کی شادی کیوں نہیں کرائی؟ اور تمہاری بیٹی نے کس کے ساتھ منہ کالا کیا ہے؟ دوستو جتنے منہ اتنی باتیں۔ مولوی صاحب اور ان کی بیگم گاؤں والوں کی باتیں سن کر اتنے پریشان ہو رہے تھے کہ شرم کے مارے زمین میں گڑے جا رہے تھے۔ دوستو آخر کار گاؤں والوں نے پنچایت کی اور مولوی صاحب سے مسجد کی امامت واپس لے لی اور انہیں 1 مہینے کا وقت دیا کہ وہ اپنی رہائش کا بندوبست کریں اور یہ گاؤں مکمل طور پر چھوڑ کر چلے جائیں۔ دوستو گاؤں والوں نے اب اپنی بچیوں کو بھی مولوی صاحب کے پاس بھیجنا چھوڑ دیا۔ اس طرح ہر طرف سے مولوی صاحب پریشانیوں میں گر چکے تھے، انہیں کوئی رستہ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ ایک دن بیچارے مولانا صاحب پریشانی کے عالم میں بیٹھے تھے کہ اچانک دروازے پر دستک ہوئی۔ انہوں نے جا کر دروازہ کھولا تو سامنے خوبرو نوجوان کھڑا تھا۔ اس نے اندر آنے کی اجازت طلب کی تو مولوی صاحب پریشانی کے عالم میں کچھ سوچنے لگے۔ لڑکا سمجھ گیا اور اپنا تعارف کروا کے کہنے لگا، حضور میں آپ کا شاگرد ہوں، بچپن ہی سے میں نے قرآن پاک کی تعلیم آپ سے ہی حاصل کی ہے، میں فلاں فلاں شخص کا بیٹا ہوں اور برابر والے گاؤں سے ہی آیا ہوں۔ دوستو جب لڑکے نے اپنا تعارف کروایا تو مولوی صاحب اسے پہچان گئے، وہ اسے اندر لے آئے۔ اس لڑکے نے اپنے آنے کا مقصد بتاتے ہوئے کہا کہ مجھے معلوم ہوا ہے کہ آپ کی بیٹی کے ساتھ یہ کیا ماجرا پیش آیا ہے، اور اس نے مزید بتایا کہ وہ شہر سے حکمت کا کورس کر کے آیا ہے اور گاؤں میں حکمت خانہ بنانے کا ارادہ بھی رکھتا ہے، لیکن آتے ہی اسے اس بات کا علم ہوا تو اسے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ یہ واقعہ سچ کیسے ہو سکتا ہے، اور وہ اس بات کا راز معلوم کرنے ہی آیا ہے۔ دوستو مولوی صاحب کو بھی کچھ امید نظر آنے لگی۔ اس لڑکے نے مولوی صاحب کی بیٹی کو دیکھا، تھوڑی سی تفصیلات پوچھیں اور پھر کچھ سوچتے ہوئے وہ مولوی صاحب سے ایک بکرے اور کتے کا بندوبست کرنے کو کہنے لگا، اور اس نے لڑکی سے کہا کہ تم دن کو کھانا نہیں کھاؤ گی اور بھوکی رہو گی، اور تم میری اس بات پر ضرور عمل کرو گی۔ دوستو مولوی صاحب کرتے بھی تو کیا کرتے، ڈوبتے کو تنکے کا سہارا، رات تک سارا بندوبست کر دیا۔ یعنی حکیم نے گاؤں کی کچھ معزز عورتوں کو بھی بلا لیا اور ان سے بکرے کا گوشت پکانے کو کہا۔ جب بکرے کا گوشت پک چکا تو اس لڑکے نے لڑکی سے کہا کہ پیٹ بھر کر گوشت کھائے۔ لڑکی بیچاری صبح سے بھوکی تھی، اس نے جی بھر کر گوشت کھایا۔ جب مولوی صاحب کی بیٹی نے گوشت کھا لیا تو اس وقت محلے کی کچھ مزید لوگ بھی مولوی صاحب کے گھر کے باہر جمع ہونا شروع ہو گئے کہ یہاں کیا ماجرا چل رہا ہے۔ دوستو اس لڑکے نے مولوی صاحب کی بیٹی کو بلوایا اور وہ دوسرے کمرے میں لے گیا جہاں اس نے پہلے سے کتا ذبح کر کے رکھا ہوا تھا۔ جو گوشت اس نے کھایا ہے وہ اسی کتے کا گوشت تھا۔ دوستو پھر کیا تھا، لڑکی نے سنتے ہی الٹیاں شروع کر دی، جو کچھ بھی کھایا تھا سب باہر آ گیا۔ تھوڑی ہی دیر میں مولوی صاحب کی بیٹی کے پیٹ سے اتنی بڑی الٹی آئی کہ ایک مینڈک باہر نکل آیا۔ جب سب محلے والوں نے اس مینڈک کو اپنی آنکھوں سے دیکھا تو انہیں اپنی آنکھوں پر یقین ہی نہیں آ رہا تھا۔ دوستو وہ اتنا بڑا مینڈک تھا جس کا اندازہ بھی نہیں کیا جا سکتا۔ جب وہ مینڈک لڑکی کے پیٹ سے باہر نکلا تو بیچاری لڑکی کو بھی سکون محسوس ہوا۔ وہ حکیم لڑکا کہنے لگا، اس لڑکی نے کسی ندی کا پانی پیا تھا، اس وقت یہ مینڈک بالکل چھوٹا بچہ تھا، اس بیچاری کے حلق کے ذریعے یہ پیٹ تک جا پہنچا۔ جب وہ مینڈک کا بچہ بڑا ہوا تو اس لڑکی کو تکلیف شروع ہو گئی
और इन्फेक्शन की वजह से इस लड़की का पेट फूलना शुरू हो गया। इसी वजह से इसका पेट इतना बड़ा नजर आता है। ये हमल से नहीं है, ये बिल्कुल गलत बात है। गांव के हकीम ने ये गलत फैसला सुनाया था। दोस्तों, लड़के की जहानत और हिकमत देखकर गांव के सब लोग बड़े खुश हुए और वो उसकी दाद देने लगे। इस तरह गांव वालों के सामने मौलवी साहब की बेटी की पाकदामनी भी साबित हो गई। जब ये सब कुछ हो चुका तो मौलवी साहब ने उस लड़के से अपनी बेटी का निकाह करवा दिया और इस तरह वो सब हंसी खुशी रहने लगे। प्यारे दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। शुक्रिया।